ایک साहब ने मुझे एक वाक़या सुनाया। उनका जिन्नात के साथ बहुत ताल्लुक है, आना जाना है। जिन्नात का उनका जिन्नात के साथ ताल्लुक है, आना जाना है। उन्होंने ये वाक़या सुनाया। कहने लगे कि ये वाक़या है कि एक जिन कहने लगे मैं जिक्र कर रहा था, बैठा हुआ था, तो वो जिन आया। अल्लाह की मखलूक जिन है। मैंने इस कश्फुल माजूब के हल्के में भी अर्ज किया कि बाज़ औक़ात जिन्नात जो हैं वो ताबे करने पड़ते हैं। अगर जिन्नात ताबे न हो, दोस्त हो, तो फायदा ज्यादा होता है। और वैसे इसकी दोस्ती करनी भी नहीं चाहिए। जो जिन की दोस्ती करने में वक्त लगेगा वो अल्लाह की दोस्ती कर ले, क्योंकि जुदा तो होना है। अच्छा, जिन बाद में मरेगा या पहले मरेगा, उसकी उम्र लंबी है। हम पहले मरने में हमारी उम्रें छोटी हैं, पर अल्लाह को तो मौत है ही नहीं। मुझे लगा जिन मेरे पास आता जाता था, मुझे अच्छी अच्छी बातें बताता, बाज़ वक़्त मैं उससे कुछ कहता, कुछ चीज भी ले आता। कहने लगे एक दफा मैंने जिन से बताया, मैंने कहा कोई बुजुर्गों के वाकयात सुना, अल्लाह वालों के वाकयात सुना कि अल्लाह वालों से तुझे कुछ मिला हो, पाया हो तूने। कहने लगे उसने बेशुमार औलिया, बेशुमार सालिहीन और बेशुमार बुजुर्गों के मुझे वाकयात सुनाए। सुनाता रहा। एक वाकया ऐसा था, वो कहने लगे मुझे सुनाया, जिस वाकये ने मेरे दिल के अंदर अजीब कैफियत पैदा की कि ऐसा निजाम भी है। तो कहने लगे एक जगह एक मौत वाक़ई हो गई। जवान बेटा था, मैं गुजर रहा था। माँ के रोने की जो दर्दनाक कैफियत थी, हमारा रोना तो ऐसे है जैसे उस रांड का रोना जिसका, मुझे एक अल्लाह वाले की बात याद आ गई कि जिसका इकलौता जवान बेटा फौत हो गया। एक अल्लाह वाले थे, वो फरमाते थे हमारा रोना तो ऐसे है। अचानक वो बात, उनका मकूला याद आ गया कि हमारा रोना तो ऐसे है कि वो रोना कि रान, यानी उसका शौहर सब कुछ मर गया था, इकलौता जवान बेटा था, और वो जवान बेटा भी मर गया। उसका रोना कैसे होगा, उसका दर्द कैसे होगा, उसका गम कैसे होगा। तो कहने लगे मैंने औरत के रोने पे मुझे एहसास हुआ, मैं गुजर रहा था। जिन्नात हमारे जनाजों में शामिल होते हैं। मैंने यहाँ तक किताबों में पढ़ा भी और उन लोगों से सुना भी। और जिन्नात हमारे दुख में शामिल होते हैं, हमारे गम में शामिल होते हैं, हमारी खुशियों में शामिल होते हैं। हमारे अकाबिर की जिंदगी में ये वाकयात बेशुमार है, बहुत बेशुमार है, बहुत बेशुमार है। कहने लगे जिस वक्त हाफिज जामिन साहब रहमतुल्लाह अलैह शहीद हुए, हाफिज जामिन साहब रहमतुल्लाह अलैह शहीद हुए कि उनकी मैयत के को हिल रही थी, तो एक साहब नजर ने देखा, उन्हें कि शायद जिंदा है। उन्हें कि नहीं, इनको मैयत, इनको जिन्नात जो है वो बाज़ औक़ात रोते रोते इनके ऊपर आके गिरते हैं और इनके लिए रो रहे हैं बहुत ज्यादा, इसलिए बाज़ औक़ात हिलना शुरू हो जाती है। और फरमाए जब उनको लेके चल रहे थे तो बाज़ औक़ात मैयत का वजन बिल्कुल खत्म हो जाता था, जैसे हवा में तैर रही है, और बाज़ औक़ात मैयत का जैसे इतना वजन होता है उतना हो जाता था। तो उस अहले नजर ने, जिनको नजर थी, जिनकी दिल की नजर थी, आंखों की नजर नहीं, किसकी नजर, दिल की नजर, जिनकी दिल की नजर थी, फरमाते थे भाई इनको जिन्नात कंधा दे रहे हैं। जब वो कंधा देते हैं तो इनका वजन ऐसे है जैसे हवाओं में, और जो फिर वो मौका देते हैं कि इंसानों को भी मौका दिया जाए, फिर इनका वजन ऐसे है जैसे कि मैयत का वजन होता है। बेशुमार वाकयात हैं, शामिल होते हैं और बहुत ज्यादा होते हैं। हमारे एक साहब थे, मेरे हजरत रहमतुल्लाह अलैह का विसाल 1991 में हुआ। उनके विसाल के बाद मुझे उन्होंने खुद सुनवाया ये वाकया और दिखाया कि हजरत के विसाल के बाद जिन्नात के रोने की और बहुत ज्यादा बेकरारी की कैफियतें, अजीब वाकयात है। तो वो कहने लगे कि मैं उस औरत के रोने पे जो है, मैं उस औरत के रोने पे मैं परेशान हो गया। मैंने अपना कहीं जा रहा था, छोड़ दिया, बैठा रहा, और औरत रोती रही, हत्ता कि मैयत को उठाने वाले आ गए। वो औरत रोती थी और बार वक़ात अपने बेटे, बार बार अपने बेटे का माथा चूमती थी। तो वो चले गए, तो उसके बाद रोते रोते वो एक कोने पे दीवार के साथ लग के अपने
اپنے دوپٹے کو سر پہ ڈال کے اپنی ٹانگوں میں سر دے کے پھر کہنے لگے اس نے اللہ سے باتیں کرنا شروع کر دی. اللہ اکبر کہ مولا کہ تو نے مجھے زندگی میں جب پیدا کیا میری ماں پیدا ہوتے ہوئے مر گئی, باپ نے دوسری شادی کر لی, میں غربت تنگدستی میں پلی, پھر مولا تو نے ہمیں اتنا غریب کر دیا, لوگ ہمیں دیتے تھے ہم کھاتے تھے, اور مولا تو نے مجھے پھر شوہر دے دیا, شوہر بھی غریب تھا, ساری زندگی وہ کما کے لاتا تھا تو پکتا تھا, اے اللہ تو نے مجھے یہ ایک بیٹا دیا, پھر بیٹا میری امیدوں کی تمنائیں اور امیدیں بن گیا, اور میرا مولا جوانی میں تو نے مجھ سے شوہر چھین لیا, میں نے بیوی میں جوانی کو تیری حفاظت میں گزارا, تو جانتا ہے میں نے خیانت نہیں کی, میں نے دل میں اٹھنے والے ہر سوال کا جواب تجھے بنا لیا, اور اے اللہ آج تو نے میرا بیٹا بھی وہ چھین لیا, میرے بڑھاپے کا سہارا تھا, ٹھیک ہے تو نے مجھ سے چھین لیا, پر مجھے اتنا بتا دے تو مجھ سے نہیں چھینا, تو مجھ سے نہیں چھینا. کہنے لگا وہ میں اس کی مناجات سن رہا تھا, سوائے رب کے اور کوئی نہیں سن رہا تھا, وہ دکھیاری غموں کی ماری میت لے کے چلے گئے تو ایسی دیوار کے ساتھ لگی, وہ رونا بھول گئی تھی, اسے اللہ سے باتیں شروع کر دی تھی, اور بات بولنے گا کہ اللہ تو اگر مجھ سے نہیں چھینا تو تیرے چھیننے کا غم تو میں سہ نہیں سکتی, ایک وقت آئے گا, وقت گزرتے گزرتے بیٹے کا دکھ میں سہ جاؤں گی, تیرے چھیننے کا غم میں نہیں سہ سکتی. کہنے لگے میں نے ایک عجیب واقعہ دیکھا, پھر اللہ مجھے اس گھر سے انس ہو گیا, ماما نصب ہو گئی, میں اس گھر میں اکثر آتا جاتا تھا, سارا دن وہ ماں زندگی کے دن رات پہ گزار رہی تھی اپنی بقیہ زندگی کی, اور سارا دن اٹھتی کبھی بیٹے کو یاد کرتی, کبھی شوہر کو یاد کرتی, کبھی اس کی ہائے نکل جاتی, کہنے لگے لیکن وہ ہر پل اللہ سے یہی کہتی, اللہ اگر تو مجھ سے نہیں چھینا اور سب کچھ تو نے مجھ سے چھین لیا تو میری رضا پہ راضی ہوں, تو اگر باقی ہے تو سب کچھ باقی ہے. کہنے لگے یہ مانگنا, یہ اللہ کے سامنے گڑ گڑانا, یہ اللہ کے سامنے مناجات میرے دل کو کھا گئی, میرے دل کو چیر گئی, اور میرا اندر ایسے کھل گیا. کہنے لگے پھر ایک دفعہ مجھے اطلاع ملی وہاں کے جنات میں وہ بوڑھی فوت ہو گئی ہے, میں نے کہا اس کے جنازے میں مجھے جانا چاہیے, اس کے جنازے میں مجھے جانا چاہیے. مانگنا اللہ کے سامنے اور باتیں کرنا اللہ کے سامنے, اللہ کیا دیتا ہے. اس لیے فرمایا اللہ ساری عبادتوں کا اجر دیتا ہے, صبر والی عبادت ایسی ہے جس کے بارے میں میرے اللہ کہتے ہیں کہ میرے بندے میں خود تیرے ساتھ ہوں, ان اللہ باعث, خود تیرے ساتھ. کہنے لگے وہ میں نے بوڑھی دیکھی وہ فوت ہو گئی تو اس کے جنازے میں گیا, چند اس کو بیٹھے تھے بندے, کوئی رونے والا نہیں تھا, بس میں نے آنکھوں سے دیکھا فرشتے ہی فرشتے تھے, اور نیک صالح جنات تھے اس کے جنازے پہ اور اس کی میت کے ارد گرد, اور کہا کہ میں نے آنکھوں سے دیکھا قبر اتنی وسیع اور اس کے اوپر وسعت اور رحمت, ایسی زندگی عجیب و غریب اسی قسمہ پرسی پہ وہ چلی گئی, اور صبر کا سلا اسے یہ ملا, اس کی قبر وسیع ہو گئی.